अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपने सपोर्टर से नायब सदर कमला हैरिस की मुकम्मल हिमायत का मुतालबा कर दिया। अपने बयान में सदर जो बाइडन ने कहा कि सदारती दौड़ से बाहर होने का मेरा फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। उन्होंने कहा कि जानता हूं सदारती दौड़ से बाहर होने की खबर आप सबके लिए हैरान कुन थी। अमरीकी सदर जो बाइडन पार्टी रहनुमाओं के दबाव और मुतालबे को तस्लीम करते हुए सदारती इंतखाब में हिस्सा लेने से दस्तबरदार हो गए हैं। सदर जो बाइडन ने नायब सदर कमला हैरिस की नामजदगी की तौसीक की है। खबर शामिल करें रावलपिंडी से। रावलपिंडी मडियाला जेल गेट 5 पर एक शख्स ने गाड़ी टकरा दी। कार सवार शख्स बैरियर तोड़कर गेट 5 तक पहुंच गया। पुलिस ने कार सवार मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। शनाख्त मुबश्शिर के नाम से हुई। मुलजिम का ताल्लुक समंदरी के इलाके से है। मुलजिम ने रिवर्स गाड़ी बैरियर और गेट से टकराई। गिरफ्तार मुलजिम को पुलिस चौकी अडियाला मुंतकिल कर दिया गया है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, 9 मई के आलाकारों को सजा ना हुई तो मुल्क में फस्तायत मजीद फैलेगी। 9 मई को मखसूस सियासी गिरोह इंतशारी टोले ने प्रोपेगेंडा शुरू किया। DGISPR कहते हैं डिजिटल दहशतगर्द मोबाइल झूठ और प्रोपेगेंडे से अपनी सोच फैलाते हैं। खारजी दहशतगर्दी और डिजिटल दहशतगर्दी का हदफ फौज है। डिजिटल दहशतगर्द का तो इल्म ही नहीं होता वो कौन है, कहाँ छुपा बैठा है। फेक न्यूज फैलाने वालों को आज़ादी राय के नाम पर हीरो बनाया जाता है। अगर इस चीज को स्पेस देंगे तो रुकेगी नहीं और आगे बढ़ेगी। जो 9 मई के करने वाले हैं, उसके जो सहूलतकार हैं, उसके जो मनसूबा साज हैं, जब वो उनको ढील देगा, उनको कैफरे करदार पे नहीं पहुंचाएंगे, तो मुल्क के अंदर इंतशार और ये जो मॉब मेंटेलिटी है, इसे मॉब मेंटेलिटी कहते हैं, ये फाशिज्म है, ये फस्तायत है, ये मजीद फैलेगी। लेकिन दोनों में एक बड़ी मज़ेदार अलाइनमेंट है जो आपको नज़र आ रही है। वो अलाइनमेंट ये है कि दोनों का टारगेट जो सा है वो फौज है। डिजिटल दहशतगर्द का तो कभी कभार पता ही नहीं होता कि ये है कौन। वो बेनामी अकाउंट है, कहाँ से चल रहा है, कौन से मुल्क में बैठा हुआ है, पाकिस्तानी है या नहीं है, मुसलमान है या नहीं है, कुछ नहीं पता। आपके मुल्क में आपने भी खुद कहा कि कुछ अरसे से क्या एक तवातर से फ़ौज की क़यादत के ख़िलाफ़ और इदारों की क़यादत के ख़िलाफ़ क्या क्या फ़ेक न्यूज़ नहीं फैलाई गई। पता नहीं क्या कुछ झूठ कहाँ से क्या फैलाया जाता है कि ये जो चीज़ है, आप अगर इस चीज़ को मज़ीद स्पेस दें और आप उसके आगे नहीं रोकेंगे तो ये और बढ़ेगी, और आपको बढ़ती हुई नज़र आ रही है। आज़ादी राय के नाम पे उनको हीरो बनाया जाता है। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि 9 मई के वाक़े के बाद एक मखसूस टोले ने प्रोपेगेंडा किया कि एहतजाज करने वालों को रोका क्यों नहीं गया। उनके कहने का मकसद था कि गोली क्यों नहीं मारी। मुसल्लह अफराद फायरिंग करते हुए मुश्तइल हजूम ने पत्थर बरसाते हुए कैंट में ज़ेर तामीर दीवार गिराई, कनात फाड़े, सरकारी गोदाम को लूटा। ऐसे में फौज सिक्योरिटी ब्रीच का रिस्क नहीं ले सकती। फौज का एक सिस्टम है। फौज ने बनु वाक़े में SOP के मुताबिक काम किया। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि सूबे में अमन अमान सूबाई हुकूमत का काम है। एक जमात अपनी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रही थी। जैसे वाकया पेश आया, डिजिटल दहशतगर्दों ने फौरी तौर पर प्रोपेगेंडा शुरू किया, गलत मालूमात फैलाई और दूसरे ममालिक की पुरानी तस्वीर चलाई कि फौज ने जुल्म किया। जब 9 मई का वाक़या हुआ तो मखसूस एक सियासी गिरोह ने, एक इंतशारी टोले ने ये बातचीत करनी शुरू कर दी, एक प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया कि जी फ़ौज ने इनको रोका क्यों नहीं। चूँकि इन्होंने गोली नहीं मारी, इसका मतलब है इन्होंने खुद इनको लेके आए। किसी जगह पे कोई इंतशारी टोरा बलवाई आता है तो पहले उसको बड़ी क्लियर वार्निंग दी जाती है, तो उन्होंने उसके मुताबिक एरियल फायर किया। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर वो उन्होंने मारना हो, वो आप देखिएगा, मैं आपको क्लिप वो मंगवाएं, उसमें आप देखिएगा कि वो किस तरह जो है वो आटे की बोरियां बड़ी तसल्ली से लेके जा रहे हैं। वो प्रोटेस्ट होना चाहिए और अवाम के जज्बात और अवाम का गुस्सा इन दहशतगर्द वाक़यात के ऊपर बिल्कुल हक बन जानिब है कि ये जो दहशतगर्द हैं, इनके साथ ये डिजिटल दहशतगर्द कैसे वेल सिंक्रोनाइज थे कि जैसे ही ये वाक़या होता है तो सोशल मीडिया पे एकदम हंगामा खड़ा कर दिया जाता है कि फ़ौज ने सीधी निहत्थे लोगों पे गोलियां चला दी। पुरानी तस्वीरें, दूसरे ममालिक की बच्चों की तस्वीरें, ज़ख्मी बच्चों की निकाल के लगाई जाती हैं कि ये देखें जी बन्नू में आज ये बच्चे को मार दिया गया, गोली मार दी गई। ये आपके सामने है, चंद दिन पुरानी बात है।
DGISVR मेजर जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि मुल्क में जाली खबरों और गैर मुसद्दिका इत्तलात की बुनियाद पर मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अलमिया है कि संजीदा मामलात पर सियासत की जाती है। कौमी क़यादत ने दहशतगर्दी और अदम इस्तेहकाम के खिलाफ अज़्म इस्तेहकाम के नाम से एक मरबूत मुहिम का ऐलान किया तो इसे सियासत की भेंट चढ़ाया गया। अज़्म इस्तेहकाम एक फौजी ऑपरेशन नहीं। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तर्जुमान पाक फोर्स ने कहा कि 22 जून की शाम वज़ीर आज़म ऑफिस से जो लामिया आया उसमें अज़्म इस्तेहकाम के अग़राज़ो मकासद वाज़े तौर पर मौजूद थे। इलामिया में ना फौजी ऑपरेशन का जिक्र है ना लोगों के बेघर होने का। प्रोपेगेंडा किया गया चूंकि अज़्म इस्तेहकाम के अग़राज़ो मकासद बहुत वसी हैं। इसके खिलाफ स्टेक होल्डर्स ने अज़्म इस्तेहकाम को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की। एक सियासी माफिया ने प्रोपेगेंडा किया। अज़्म इस्तेहकाम के तहत सियासी कुव्वतों से बिने तशद्दुद शुदा नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद होगा। खुफिया इत्तलात पर जारी ऑपरेशन में तेजी लाई जाएगी। CTD के इस्तेदादकार को बढ़ाया जाएगा। फौजदारी निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात लाई जाएंगी। नॉन कस्टम पेड गाड़ियां, बेनामी अकाउंट, गैर कानूनी तौर पर मकीम अफराद, बॉर्डर पर सख्ती ना होना, अफगान ट्रांजिट ट्रेड वो अवामिल हैं जो दहशतगर्दी को किसी तरह सपोर्ट करते हैं। जैसा कि आपके इल्म में है कि हालिया कुछ अरसे में मुसल्लह अफवाज के ख़िलाफ़ किसी न किसी शक्ल में मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा, झूठ, गलत मालूमात के फैलाव और उनसे मंसूब मन घड़त खबरों में नुमायाँ इजाफा हुआ है। हमारा इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि इंतहाई संजीदा इश्यूज़ को भी हम सियासत की भेंट चढ़ा रहे हैं और ये अज़्म इस्तेहकाम उसकी एक आपके सामने मिसाल है। बिफोर आई ड्वेल इनटू व्हाट इज़ अज़्म इस्तेहकाम, मैं क्लियरली अप फ्रंट ये कहता हूँ, दोबारा ये कहूँगा क्योंकि हुकूमत भी पहले कह चुकी है कि अज़्म इस्तेहकाम एक हमागीर, एक मरबूत काउंटर टेररिज्म कैंपेन है एंड इट इज़ नॉट ए मिलिट्री ऑपरेशन पर से जिस तरह इसको प्रेजेंट किया जा रहा है। तो अज़्म इस्तेहकाम के ऊपर 22 जून को लास्ट मंथ नेशनल एपेक्स कमेटी का इजलास होता है। अब वो जब इजलास होता है तो उसके बाद उसका एक अलामिया जारी होता है। 22 जून को एक अलामिया जारी होता है। आप सारे चूँकि साफ़ी हैं, आपने यकीनन उस अलामिया को पढ़ा होगा। एंड देन ए कन्फ्यूजन स्टार्ट्स। आई विल जस्ट ट्राई कि मैं वो जो अलामिया है जो 22 जून को अज़्म इस्तेहकाम पे जो डॉक्यूमेंट है तो वो तो ही डॉक्यूमेंट है ना। आई विल जस्ट गो थ्रू। तो नेशनल एक्शन प्लान तो 2014 में और रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान तो 2021 में बना था। उसके जो इतने डोमेन्स थे उन्होंने उसको प्रोग्रेस को उन्होंने देखा। हम सब मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। तहरीक इंसाफ से बड़ा कोई मुहिब वतन नहीं। हमें किसी से हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं पाकिस्तान की 3 करोड़ अवाम ने हमें वोट दिया। पुलिस का छापा हमारे मेंबरान असम्बली के बयानी हल्फी हथियाने का बहाना था। हमारे मेंबरान असम्बली पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में केसेस चल रहे हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बेवतन लोग हैं, हमारे खिलाफ वो कौन सी अथॉरिटी है जो कि ये पर्चे देती है और कहती है कि जी आप मुहिब वतन नहीं है। हमसे बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़ा या वज़ीर आज़म इमरान खान से बड़ा कोई भी और मुहिब वतन पाकिस्तानी नहीं है। 3 करोड़ अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फॉर्म 45 में कामयाब कराया और हमारी 180 सीटें आईं। जो रेट था उसके हवाले से मैं बात करूंगा कि एफिडेविट निशाना था, रेड बहाना था। हमें जितने यहाँ पे बैठे हैं हमारे खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों के पर्चे हैं। आए दिन हम लोग जा रहे होते हैं अदालतों में। पेशावर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की सरबराही में वज़ीर आला हाउस में जिरगा इख्तिताम पजीर हो गया। जिरगा अरकान ने 10 निकाती मुतालबात वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को पेश कर दिए। वज़ीर आला की आइंदा 48 घंटे में एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाने की यकीन दहानी। जिरगे ने अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन की मुखालिफत कर दी। जिरगे में मुसल्ह ग्रुपों का खात्मा करने का मुतालबा भी सामने रखा गया। पुलिस को बाइख्तियार बनाने और रात के वक्त गश्त कराने का मुतालबा भी पेश किया गया। दहशतगर्दों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस की बजाय CTD से कराने का मुतालबा भी शामिल है। जिरगा अरकान का इजलास तक धरना जारी रखने का भी फैसला किया गया है। खबर शामिल करें। वजीर कानून खैबर पख्तूनख्वा आफ्ताब आलम कहते हैं बनू जैसे वाकयात को संजीदा लेना चाहिए। दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा से होने का वफाक का इल्जाम गलत है। नए ऑपरेशन पर अवाम को एतमाद में लेने की जरूरत है। मुशावरत के बगैर ऑपरेशन हुआ भी तो कामयाबी नहीं मिलेगी। अगर सूबाई हुकूमत के साथ बैठकर कायल किया गया तो कोई फैसला हो सकता है।
9 मई किसी को नवाजने के लिए किया गया, कौम 8 फरवरी को अपना फैसला दे चुकी है। ईरान के नौमुंतखब सदर मसूद पेज़ेश्कियान की तकरीब हलफ बर्दारी। सिफारती ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ते ईरान का दौरा करेंगे। सिफारती ज़राए का कहना है शहबाज शरीफ ईरान के नौ मुंतखब सदर के ओहदे सदारत संभालने की तकरीब में शिरकत करेंगे। नौ मुंतखब ईरानी सदर के ओहदा संभालने की तकरीब 30 जुलाई को मुनक्किद होगी। ईरान की जानिब से बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी क़यादत को ओहदा सदारत संभालने की तकरीब में शिरकत की दावत दी गई थी। नौ मुंतखब ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को असनाद पेश करने की तकरीब 28 जुलाई को मुनक्किद होगी। मसूद पेज़ेश्कियान ने सदारती इंतखाबात में हरीफ सईद जलीली को शिकस्त दी। नौ मुंतखब ईरानी सदर को 16 मिलियन वोट डाले गए जो कि 54% थे। मरियम नवाज का ख्वाब सेहतमंद पंजाब। वज़ीर आला पंजाब ने लेडी HSN हस्पताल के अपग्रेडेड OPD और अपग्रेडेड आई वार्ड म्यो हस्पताल का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने लेडी HSN अस्पताल की अपग्रेड और OPD ब्लॉक का दौरा किया। वज़ीर आला ने वार्ड में मौजूद जच्चा बच्चा की खैरियत दरियाफ्त की और नौमौलूद बच्चे को गोद में उठाकर प्यार किया। वज़ीर आला ने म्यो अस्पताल की अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का भी इफ्तिताह किया। पैथोलॉजी के ब्लॉक के मुख्तलिफ फ्लोर्स का दौरा किया और तामीराती काम का भी जायजा लिया। रुख करते हैं सियासी मंजरनामे का। इस्लामाबाद पुलिस और PTI के दरमियान दिन भर आंख मचोली का सिलसिला जारी रहा। पुलिस का PTI सेक्रेटेरिएट पर छापा, सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन गिरफ्तार। पुलिस की भारी नफरी सेक्रेटेरिएट के बाहर दिन भर बख्तर बंद गाड़ियों के साथ तैनात रही। मजीद भी जानते हैं जाहिदा राव की रिपोर्ट में। एक तरफ इस्लामाबाद में दर्जा हरारत हाई था तो दूसरी जानिब सियासी पारा भी आसमान से बातें कर रहा था। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटेरिएट पर दिन 12 बजे के करीब रेड किया गया और घेरे में लिए रखा। पुलिस ने सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन को गिरफ्तार करते हुए सेक्रेटेरिएट से कंप्यूटर और दीगर सामान भी तहवील में ले लिया। शुरुआत में PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान की गिरफ्तारी की भी खबर आई। बाद पुलिस के साथ साथ बैरिस्टर गौहर ने भी तरदीद कर दी। चेयरमैन PTI ने ABN न्यूज से टेलीफोनिक राब्ते पर बताया कि रऊफ हसन की तबीयत की खराबी के बायस में इनके हमरा पुलिस लाइन रवाना हुआ था, जहां पुलिस ने मुझे कहा कि आपकी किसी मुकदमे में गिरफ्तारी मतलूब नहीं, आप जा सकते हैं। छापामार टीम के हमरा खवातीन पुलिस एहलकार भी थी जो PTI खवातीन कारकुनान को भी बख्तरबंद गाड़ियों में बिठा कर ले गई, जबकि रऊफ हसन को पुलिस स्टेशन में कई घंटे हिरासत में रखने के बाद अब FIA के हवाले कर दिया गया है। कैमरामैन कमर शहजाद के साथ जाहिदा राव, ABN न्यूज, इस्लामाबाद। रऊफ हसन को पुलिस ने बगैर सबूत की गिरफ्तार किया। मुझे कहा गया आप पर कोई मुकदमा नहीं, आप जा सकते हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं पुलिस ने हमारे अरकान असम्बली के बयान हल्फी अपनी तहवील में ले लिए। ये सब कुछ एक पार्टी को कमजोर करने के लिए किया जा रहा है। असद कैसर बोले हमारे MNAs को उठाया जा रहा है, उन्हें पैसे, वजारत की पेशकश और मुकदमात की धमकियां दी जा रही हैं। हम इस जंग का हर तरह से मुकाबला करेंगे। जुम्मे को सब लोग एहतजाज के लिए बाहर निकलें। रऊफ हसन साहब को अरेस्ट किया गया बगैर वारंट के, बगैर इंक्वायरी के, बगैर इन्वेस्टिगेशन के। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक 41 एफिडेविट जो हमने जमा किए हैं, सारा रिकॉर्ड कब्जे में लिया गया। पुलिस लाइन इस्लामाबाद में ये बताया कि आपके ख़िलाफ़ कोई पर्चा नहीं है, कोई केस में मतलूब नहीं, आप यहाँ नहीं रह सकते। ये सब कुछ सिर्फ एक पार्टी को कमज़ोर करने के लिए किया जा रहा है कि हमारे MNAs को बाकायदा 3 किस्म के ऑफर आ रहे हैं। नंबर 1, आपको जितने पैसे चाहिए आप ले लें, जितना करोगे उससे दुगना हम आपके साथ मुकाबला करेंगे। जंग तो तुम शुरू करोगे, खात्मा तुम्हारा नहीं होगा, फिर ख़त्म हम करेंगे। रिक्वेस्ट करता हूँ कि जुम्मे को निकलो मुल्क की आज़ादी के लिए। PTI पर पाबंदी के मामले पर इत्तेहादियों को कानूनी हिकमत अमली में शामिल किया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल मंसूर एवान को हिदायत जारी। वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई। मखसूस नशिस्तों की PTI को अलॉटमेंट और सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी अपील पर मुशावरत की गई। कानूनी टीम ने PTI पर पाबंदी और दीगर फैसलों के कानूनी निकात पर भी वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी। बानी PTI के सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू, कहा पता लग गया था ये मुझे गिरफ्तार करेंगे। अपनी गिरफ्तारी से कबल कारकुनान को GHQ के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। इन्होंने हमारे पुरअमन एहतजाज को बगावत बना दिया। मखसूस नशिस्तों की रिव्यू पिटीशन पर चीफ जस्टिस को बहुत जल्दी है। चीफ जस्टिस से कहता हूँ हमारी 25 मई के हवाले से पिटीशन पर समाअत क्यों नहीं हो रही। सबको पता है सुप्रीम कोर्ट में यकतरफा मामला चल रहा है।
اخلاقی طور پر چیف جسٹس کو ہمارے خلاف مقدمات نہیں سننے چاہیے۔ وفاق، پنجاب اور KPK میں اپنے ممبران پارلیمنٹ کو بھوک ہڑتال کرنے کا کہوں گا۔ 9 مئی کے مقدمات میں بھی میرے خلاف وعدہ معاف گواہ تیار کیے جا رہے ہیں۔ بانی PTI کی جانب سے اہم درخواستوں اور ریفرنس کی منظوریاں دے دیں۔ بانی PTI نے چیف الیکشن کمشنر کے ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دے دی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی کمیٹی کو لکھی گئی درخواست پر بھی دستخط کر دیے۔ درخواست میں چیف جسٹس قاضی فائزیسا کو PTI کے کیسز سے الگ کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائزیسا PTI کے کیسز سے الگ نہ ہوئے تو بانی PTI نے ان کے خلاف بھی ریفرنس دائر کرنے کی ہدایت کی ہے۔ بانی PTI نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کے خلاف بھی ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دے دی۔ اصل نتائج چھپا کر حکمرانوں کو کامیاب کرایا گیا۔ فارم 45 عدالت پہنچنے سے پہلے یہ اسمبلی توڑ دیں گے۔ اعتزاز احسن کہتے ہیں فارم 45 سے نواز شریف اور شہباز شریف گھبرا رہے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کسی طرح 1 سال کی مدت پوری کی جائے۔ PTI پر پابندی کے لیے حکومت کو سپریم کورٹ کے فل بینچ کے سامنے الزامات ثابت کرنا ہوں گے۔ کیس حکومت پر الٹا پڑ جائے گا اور فارم 45 بھی سامنے آ جائیں گے۔ اوریجنل رزلٹ کو اوور رائٹ کر کے ٹیمپر کر کے آپ کو جتایا ہوا ہے۔ اگر کسی ٹرائیبیونل نے ان کے فارم 45 منگائی لیا اور فارم 45 عدالت تک پہنچ گیا، پہلے کہ عدالت فائل کھول کے دیکھے انہوں نے اسمبلی بھی ڈیزالو کر دینی۔ شہباز شریف کا بھی دیکھا ہے فارم 45۔ اب اس سے وہ گھبراتے ہیں کہ وہ نہ آئے۔ 1 سال انہوں نے گزارنا ہے، کیونکہ 1 سال کے بعد یہ لازم ہے الیکشن کمیشن پہ، انلیس کسی عدالت نے ان کو روکا ہو۔ ایک تو یہ ہے کہ جو بین ہے وہ بین گورنمنٹ نے تو نہیں کرنا، وہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے، اور پورا سپریم کورٹ بیٹھے گا۔ ابھی تک جو ٹریڈیشن ہے فل سپریم کورٹ بیٹھتا ہے۔ اس پہ جو گواہان آئیں گے ان کی جس طرح جرا ہوگی وہ تو آپ جو چھوڑ ہی دیں، یہ الٹا یہ ان کو پڑ جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، بانی PTI اور برشا بی بی کی نئی توشہ خانہ کیس میں گرفتاری کے خلاف کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دونوں کی درخواستوں پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر دیے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سمن رفت امتیاز نے کیس کی سماعت کی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے گرفتاری کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی۔ رجسٹرار آفس نے بانی PTI اور برشا بی بی کی درخواست پر اعتراض کیا تھا کہ جسمانی ریمانڈ کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست کیسے دائر کی جا سکتی ہے۔ بانی PTI اور ان کی اہلیہ برشا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت 26 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔ برشا بی بی کے وکیل نے پرویز خٹک اور زبیدہ جلال کے بیان پر جرح مکمل کر لی۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ نے سماعت کی۔ سماعت کے دوران پرویز خٹک نے بیان دیا کہ بانی PTI کے اصرار پر کابینہ نے بغیر پڑھے ایجنڈے کی منظوری دی۔ بانی PTI نے 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل سے متعلق بات اور بحث کرنے سے منع کیا تھا۔ پرویز خٹک نے آج کے بیان کو تحریری بیان کا حصہ بنانے کے لیے درخواست بھی دائر کی۔ نیب کے گواہ ڈپٹی ڈائریکٹر نیب عمیر راتھوڑ کا بیان بھی قلم بند کیا گیا۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل میں مجموعی طور پر 34 گواہان کے بیانات قلم بند کر لیے گئے ہیں۔ بانی PTI اور برشا بی بی وکلا اور راولپنڈی کے اڈیالہ جیل میں قائم نیب عدالت پیش ہوئے ہیں۔ لاہور انسداد دہشت گردی عدالت نے شاہ محمود قریشی کی اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک پر حاضری کی درخواست مسترد کر دی۔ تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ لاہور انسداد دہشت گردی عدالت کے جج خالد ارشد نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم جاری کر دیا۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی تھی کہ عدالت ویڈیو لنک پر حاضری مکمل کرنے کی درخواست منظور کرے۔ عدالت نے درخواست مسترد کرتے ہوئے تحریری حکم جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ شاہ محمود قریشی کرمنل کیس کے ٹرائل میں ذاتی حیثیت میں پیش ہوں۔ IG جیل خانہ جات شاہ محمود قریشی کو اڈیالہ سے کوٹ لکھپت جیل منتقل کرے۔ سیاسی جلسہ ان کا حق ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے PTI کو جلسے کی اجازت نہ دینے کے خلاف درخواست ہدایات کے ساتھ نمٹا دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے، ایڈوکیٹ جنرل صاحب لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے لیکن بیلنس رکھیں۔ عدالت نے چیف کمشنر اور PTI کو ایک بار پھر ساتھ بیٹھ کر معاملہ حل کرنے کی ہدایت کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے PTI کو جلسے کی اجازت نہ دینے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ شعیب شاہین نے کہا کہ طریق لبیک والے تو محرم کے دوران ہی بغیر اجازت فیصل آباد آ کر بیٹھ گئے، ان کے خلاف کوئی FIR درج نہیں کی گئی۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا ہم کہتے ہیں 40ویں تک جلسہ نہ کریں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا چیلوں کب ہے، کیا 14 اگست نہیں منا رہے؟
لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے لیکن ملک میں دیگر سرگرمیاں بھی تو چل رہی ہیں. ایک جلسہ کرنا ہے تو اس میں کیا غلط ہے؟ چیلم کے بعد آپ کہیں گے بارشیں بہت آ گئیں، پھر کہیں گے سردی بہت ہو گئی. یہ تو پھر نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، ایسا نہ کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن ٹریبیونلز تبدیلی کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی. الیکشن کمیشن کے وکلاء کل دلائل جاری رکھیں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے الیکشن ٹریبیونل تبدیلی کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی. دوران سماعت شعیب شاہین نے کہا آرڈیننس ایکٹ بن چکا ہے، ہم نے اسے چیلنج کرنا ہے. پی ٹی آئی امیدوار عامر مغل کے وکیل فیصل چودھری نے حکم امتناعی ختم کرنے کی استدعا کر دی. عدالت نے ریمارکس دیے. الیکشن کمیشن نے ٹریبیونل کا جج مقرر کرنے سے پہلے چیف جسٹس ہائی کورٹ سے مشاورت کرنی ہوتی ہے. پی ٹی آئی کوآرڈینیٹر لاپتہ کیس. پی ٹی آئی کوآرڈینیٹر احمد وقاص جنجوعہ کو انسداد دہشت گردی عدالت پیش کر دیا گیا. تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ احمد وقاص جنجوعہ سے گرفتاری کے وقت دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا. کالعدم تنظیموں سے تعلقات اور مزید تفتیش اور ریکوری کے لیے ملزم کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے. 15 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر عدالت نے احمد وقاص جنجوعہ کا 7 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. عدالت نے احمد وقاص جنجوعہ کو دوبارہ 29 جولائی کو عدالت پیش کرنے کا حکم دے دیا. دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں پروسیکیوٹر جنرل آفس حکام کی جانب سے ایف آئی آر کی کاپی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کی گئی. جسٹس ارباب محمد طاہر نے حکومتی وکلاء سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا آپ ہمیں وہ لکھنے پر مجبور کر رہے ہیں جو لکھتے ہیں تو آپ ناراض ہو جاتے ہیں. بعد میں درخواست نمٹا دی گئی. پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم نے لاپتہ شہری کیس میں ریمارکس دیے. ایک کیس میں گرفتار شہری دیگر درج کیسز میں بھی گرفتار تصور ہوگا. ضمانت پر لوگ رہا ہوتے ہیں تو جیل کے باہر ان کو دوبارہ گرفتار کیا جاتا ہے. لاپتہ شہری کیس کی سماعت کے دوران ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو عدالت نے طلب کیا تھا، تاہم وہ بنو واقعے کے بعد ایک جرگے میں مصروف ہیں، لہٰذا وہ آج پیش نہیں ہو سکتے. چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم نے استفسار کیا کہ صوبائی اور ضلعی سیفٹی کمیشن بنائے گئے ہیں کیونکہ یہ پولیس ایکٹ میں ہے اور اس سے مسائل حل ہوں گے، جس پر ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ صوبائی حکومت اس حوالے سے اقدامات کر رہی ہے. عدالت نے صوبائی حکومت سے 15 دن کے اندر جواب طلب کر لیا. نیب لاہور نے ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا کے خلاف نیب ریفرنس بند کرنے کا فیصلہ کر لیا. چیئرمین نیب نے ڈی جی اینٹی کرپشن کے خلاف ریفرنس واپس لینے کے باقاعدہ درخواست احتساب عدالت میں دائر کر دی. ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹھا سمیت دیگر کے خلاف نیب نے گجرات پولیس فنڈز میں کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کا ریفرنس دائر کیا تھا. چیئرمین نیب نے ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹھا کے خلاف نیب ریفرنس واپس لینے کے لیے باقاعدہ درخواست دائر کر دی، جس میں موقف آپ نے اختیار کیا کہ سہیل ظفر چٹھا، رائے اعجاز اور کامران ممتاز نے ریفرنس واپس لینے کے لیے چیئرمین نیب کو درخواست دی. ملزمان کی درخواستوں کا بغور جائزہ لیا گیا. ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹھا سمیت دیگر ملزمان کے خلاف شواہد موجود نہیں. ملزمان کے خلاف ریفرنس کو چلانا مناسب نہیں ہوگا. نیب کی جانب سے دی جانے والی درخواست میں استدعا کی گئی کہ احتساب عدالت ریفرنس واپس لینے کی نیب کی درخواست منظور کر لے. بات کرتے ہیں ملک میں بڑھتی لوڈ شیڈنگ کی. کراچی میں شدید گرمی اور حبس کے باوجود بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ نے جیٹ لائن کے مکینوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ بجلی آتی نہیں اور بھاری بل بھیجنا ظلم ہے. تفصیلات عابدہ خان کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں. کراچی میں شدید گرمی کے ساتھ بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ، جیٹ لائن میں بجلی کی عدم فراہمی سے بزرگ اور بیمار شہری شدید متاثر ہونے لگے. بجلی آتی نہیں، بھاری بل بھیج دیے جاتے ہیں، آمدنی بہت کم ہے، کہاں سے پورے کریں. اہل علاقہ کہتے ہیں کہ الیکٹرک کا ظلم ناقابل برداشت ہے. دنیا بھر میں ایسا ملک نہیں ہوگا جہاں پہ اتنی لوڈ شیڈنگ ہوگی. ہمارے گھر مرغی کے دڑبے ہوتے ہیں نا، ان کی طرح ہیں. جیسے بجلی جاتی ہے تو ہم اتنے مصیبت میں آ جاتے ہیں کہ ہمیں سانس لینا مشکل ہے، پسینہ خشک نہیں ہوتا. کسی کا ایک کمرے کا گھر، 2 بلب 2 پنکھے چل رہے ہیں، بل دیکھو 9-9 ہزار 8-8 ہزار بیچ دیتے ہیں. غریب کہاں سے کرے گا؟ 30 ہزار مہینے کی لوگ تنخواہ کرتے ہیں. اب بل ہی 30 ہزار کا ہے تو کھائیں گے کیا؟ بچوں کو کیا پالیں گے؟ شہریوں کا مطالبہ ہے شدید گرمی میں بجلی کی فراہمی یقینی بنائی جائے تاکہ گرمی میں کچھ سکون مل سکے. ینگ ٹیچرز ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا کا اپنے مطالبات کے لیے پشاور پریس کلب کے سامنے احتجاج. مظاہرین نے 19 اگست کو اڈیالہ جیل کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان کر دیا. مظاہرین کا کہنا تھا 7 جون 2022 سے قبل بھرتی ہونے والے 34,000 اساتذہ پر سی پی فنڈز کے غیر قانونی نفاذ کو مسترد کرتے ہیں.
9,000 سے زائد اساتذہ ابھی تک ریگولائز نہیں کیے گئے اور نہ ہی ٹیچرز ریگولائزیشن ایکٹ 2022 میں توسیع کی گئی ہے۔ ایڈ ہاک بھرتیاں قابل قبول نہیں، ریگولائز بنیادوں پر بھرتیاں کی جائیں، کٹوتیاں بند کی جائیں۔ 6 اگست کو تمام اضلاع میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ مظاہرین نے صوبائی حکومت کو 1 ہفتے کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا ینگ ٹیچرز کے مسائل کو حل کیا جائے، بصورت دیگر 19 اگست کو ڈیالہ جیل کے سامنے دھرنا دیا جائے گا۔ وزارت صحت کے ماتحت پروگرام ٹوبیکو کنٹرول سیل کے افسران کام اور دوروں پر زیادہ توجہ دے رہے ہیں۔ یہ افسر عوام میں انسداد تمباکو نوشی کے لیے آگاہی مہم کرنے کے بجائے بیرون ممالک کانفرنس میں تلاش کر رہے ہیں۔ کئی سالوں سے وزارت صحت کی جانب سے سگریٹ نوشی کے خلاف ایک بھی آگاہی مہم نہیں چلائی گئی۔ مزید تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ وزارت صحت کے پروگرام ٹوبیکو کنٹرول سیل کے افسران بیرون ملک سیر سپاٹوں کے لیے سرگرداں، کام پر توجہ نہ ہونے کی وجہ سے ٹوبیکو کنٹرول سیل کے امور شدید متاثر ہونے لگے۔ ٹوبیکو کنٹرول سیل کا بنیادی کام تمباکو نوشی کے حوالے سے آگاہی پیدا کرنا ہے، لیکن اس کے آفیشیل فیس بک پیج کے 11 فالوورز، آفیشیل ایکس اکاؤنٹ کے 35 اور آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ کے صرف 8 فالوورز ہیں۔ ٹوبیکو کنٹرول سیل کی ویب سائٹ سے سابق وزیر عبدالقادر پٹیل کا نام بھی نہ ہٹایا جا سکا۔ ٹوبیکو کنٹرول سیل کو وائٹل اسٹریٹجی کی جانب سے سالانہ کروڑوں روپے فنڈز دیا جاتا ہے۔ افسران عوام میں سگریٹ نوشی کی روک تھام کے حوالے سے آگاہی مہم کی بجائے مختلف ممالک کے دوروں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ فوکل پرسن ٹوبیکو کنٹرول سیل نے گزشتہ ہفتے ترکی کا دورہ کیا۔ ٹکٹ اور کیش الاؤنس بھارت میں قائم کی جانے والی NGO وائٹل اسٹریٹجی اور ہوٹل کے اخراجات کمپین فار ٹوبیکو فری کڈز نامی NGO نے برداشت کیے۔ یہ دونوں NGOز پاکستان میں غیر قانونی طور پر کام کر رہی ہیں۔ آٹا کاروبار پر ود ہولڈنگ ٹیکس کا معاملہ، وفاقی حکومت اور فلور ملز ایسوسی ایشن کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ ملک بھر کی فلور ملز معمول کے مطابق کام کریں گی۔ فلور ملز پر انکم ٹیکس ایکٹ کا سیکشن 153A لاگو نہیں ہوگا۔ فلور ملز کمیشن سسٹم کے تحت آٹا فروخت کریں گی۔ آٹا ڈیلرز اور پرچون فروش فلور ملز کا آٹا فروخت کرنے پر فی تھیلا کمیشن لیں گے۔ کمیشن کی رقم پر انکم ٹیکس ایکٹ کے تحت ود ہولڈنگ ٹیکس لاگو ہوگا۔ جن ہول سیلرز اور ریٹیلرز کی سالانہ سیل 10 کروڑ سے کم ہے وہ آئندہ برس ود ہولڈنگ ٹیکس نیٹ میں شامل ہوں گے۔ آئندہ مالی سال کے فائنانس بل میں آٹا کاروبار پر ٹیکس اصلاحات کو شامل کیا جائے گا۔ مذاکرات کی صدارت وفاقی وزیر احد چیمہ نے کی۔ مذاکرات میں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر مملکت علی پرویز ملک، چیئرمین FBI شامل۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کے سینٹرل چیئرمین عاصم رضا سمیت 4 صوبوں کے چیئرمین شریک ہوئے تھے۔ معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کر کے 1 کروڑ روپے تاوان مانگنے کے واقعے کا ڈراپ سین۔ آرگنائزڈ کرائم یونٹ ماڈل ٹاؤن کا 12 ملزمان پکڑ کر بھاری مقدار میں اسلحہ، نقدی، 3 پولیس وائرلیس سیٹ اور دیگر اشیاء برآمد کر لی۔ لاہور سے نادر چودھری کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ رات کے آخری پہر کسی کے بلانے پر گجرانوالا جانا، پھر اغوا ہو کر ننکانہ صاحب پہنچ جانا۔ 5 روز بعد واقعے کا مقدمہ درج ہوا اور چند گھنٹے میں ملزمان گرفتار۔ DIG آرگنائزڈ کرائم رپورٹ لاہور عمران کشور نے کہا خلیل الرحمان قمر کے ساتھ ہونے والی واردات کو چند گھنٹوں میں ٹریس کر کے واردات میں ملوث 12 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ہم نے اس کے تمام ڈیٹا کو ریکور کرنے کے بعد اس کا پروفائل چیک کیا، پھر اس لڑکی کو ہم نے ان کے فون نمبر سے ٹریس کر کے ہم نے اس کو پہلے گرفتار کیا۔ اس کے بعد پھر اس کی پوائنٹیشن پہ جو باقی ملزمان تھے ان کو ہم نے گرفتار کیا ننکانہ سے ہماری ٹیم نے۔ خلیل الرحمان قمر نے کہا کہ میری آنکھوں پر پٹھی باندھ کر گاڑی میں ڈالا اور ننکانہ صاحب کے رستے میں نہر کے پل پر رکے۔ صحافیوں نے سوال کیا کہ آپ کی آنکھوں پر تو پٹی تھی تو آپ کو نہر کیسے نظر آئی؟ اس پر خلیل الرحمان قمر نے بات کو ٹال دیا۔ میں وہاں پہنچتا ہوں اور اندر داخل ہوتا ہوں، اب بھی میں آئی ڈنٹ سٹ ڈاؤن جب وہ لوگ پہنچ گئے ہیں، اینڈ دے ٹک اوور می بائی گنس، اور اس کے اگلے 15 منٹ بعد انہوں نے مجھ سے میرے موبائل، ATM کارڈز، پرس اور گاڑی کی چابی، یہ سب کچھ لے لیا۔ خلیل الرحمان قمر میڈیا کو واقعہ بیان کر کے خاموش ہو گئے تو DIG عمران کشور نے سرگوشی میں کہا کہ پولیس کی کارکردگی بھی تو میڈیا کو بتائیں۔ کیمرامین نعیم احمد کے ساتھ نادر چودھری، ABN نیوز لاہور۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔